अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका होस्ट सैयद मोहम्मद उमर शाह। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान के मरूफ शायर सैयद सलमान गिलानी साहब के बारे में। बल्कि ऐसे करेंगे कि इस गिलानी साहब के ख़ानदान के बारे में बात करेंगे। इस ख़ानदान के बारे में, इनके बुज़ुर्गों के बारे में बात करते हैं, क्योंकि आपको पता ही है कि गिलानी साहब चंद हफ़्ते हुए हैं इस दुनिया से कूच कर गए। एक ताल्लुक़ रहा है मेरा गिलानी साहब के साथ, बल्कि उनके वालिद साहब मेरे उस्ताद थे, सैयद अमीन गिलानी शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह। सैयद अमीन गिलानी शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह पाकिस्तान बनने से कबल सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के साथियों में से थे। वो सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के जलसों में, कॉन्फ्रेंसों में वहाँ पर नज़्में नाते पढ़ा करते थे। हज़रत अमीन गिलानी शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत ज़बरदस्त किस्म के अवामी शायर थे और कमाल किस्म के वो नज़्में पढ़ते थे और उनका कलाम उर्दू अदब में एक यादगार, एक कमाल की उनकी नज़्में और कमाल की उनकी शायरी गज़लें होती थी। तो मेरा ताल्लुक़ उनसे ऐसे बना कि मैंने किताब पढ़ी, उसका नाम था तारीख़ कश्मीर से तारीख़ ख़त्म नबूवत। उसके अंदर हज़रत अमीन गिलानी साहब रहमतुल्लाह अलैह की जवानी की तस्वीर लगी थी, उनकी एक नज़म लिखी थी। अच्छा, अब उनसे मैं नाम से और उनका कुछ कलाम पढ़ के तो मुझे उनसे एक ताल्लुक़ बन गया, लेकिन मैं उनसे मुलाकात नहीं की थी। इत्तेफ़ाक से ग़ालिबन 2004 या 3 की बात होगी। सैयद अमीन गिलानी साहब रहमतुल्लाह अलैह हमारा मरकज़ सराजिया का इफ्तिताह था, तो वहाँ पर आए। कमाल उनका अंदाज़ था, धोती पहनी हुई थी उन्होंने और अ, हाथ में रुमाल था और काली पगड़ी पहनी हुई थी और अपने अलग अंदाज से वो आए और सामने सैयद गिलानी शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह के नज़म पढ़ने बैठे। तो उस वक़्त हमारे हज़रत ख्वाजा ख़ान मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह वहाँ पर महफ़िल की सदारत कर रहे थे। हज़रत सैयद नफ़ीस शाह साहब भी थे और बहुत बहुत हज़रात वहाँ पर थे। तो वो यादें मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, जो मेरे पास यादें रह गई हैं। उसमें ऐसे था कि हज़रत गिलानी साहब रहमतुल्लाह अलैह नात पढ़ी, तो मैंने जब उनका नाम सुना और उनको देखा कलाम पढ़ते हुए, तो मैंने उसी टाइम मुझे याद आया, मैंने कहा मैंने किताब में इनका ज़िक्र पढ़ा है, तो आज उनको मैंने ज़ियारत कर ली है। तो मैं फिर उनको मैंने कहा अब इस महफ़िल में तो उनसे मुलाकात नहीं हो सकती, क्योंकि उन्होंने नज़म पढ़ी और साथ ही वो चले गए। बल्कि मुझे नंबर उनका मुझे मिल गया था दफ़्तर ख़त्म नबूवत में मुझे उनका नंबर मिल गया था मौलाना अज़ीज़ुर रहमान सानी साहब से, जो लाहौर में मुबल्लिग़ थे ख़त्म नबूवत के और अब भी हैं। एक तवील अरसे से लाहौर के इंतज़ामात ख़त्म नबूवत के वो सँभाल रहे हैं। मैं उस वक़्त मैंने मैट्रिक के पेपर दिए थे और मैं थोड़ा फ्री था, तो मैंने हज़रत गिलानी साहब रहमतुल्लाह अलैह के आस्ताने पर पहुँच गया। उस वक़्त मैंने जब उनके घर का पता करा, तो उनके साहबज़ादे सैयद सलमान गिलानी साहब रहमतुल्लाह अलैह से मेरी मुलाकात हुई। उन्होंने कहा थोड़ा सा आगे जाएँ, वहाँ पर अब्बा जी बैठे हुए होंगे, महफ़िल लगी होगी। तो मैं अपने दोस्त के साथ वहाँ पर गया, तो देखा कि दरख्त की छाँव में चारपाई डली है और हज़रत गिलानी साहब बैठे हैं। नौजवान लड़के उस वक़्त के इर्द-गिर्द के जो थे, जो उनकी महफ़िल में होते थे, बैठे हैं, शेरो शायरी पर बात हो रही है। कमाल का वो मंज़र था। मैं भी बैठा, तारुफ़ कराया, तो उनके साथ फिर बातें होती रही, बुज़ुर्गों की बातें और शायरों की बातें, अलग महफ़िल होती थी। तो मैंने उनके पास आना-जाना इस तरह शुरू कर दिया। तो उन्होंने मुझे कई बुज़ुर्गों के वाक़ये सुनाए और उन्होंने उस वक़्त मुझे एक किताब भी दी थी, वो ग़ालिबन मेरे पास आज भी पड़ी है।
اور قدرت کے کرشمے، انہوں نے کئی کتابیں لکھی ہیں، کئی واقعات کی، نظموں کی جو رضیں ہیں ان کے واقعات پر بھی کئی کمال کتابیں تھیں۔ پھر ایک کتاب میں ان کی تھی بخاری کی باتیں، وہ لے کر گیا تو میں نے کہا اس پر آپ سائن کر دیں، آٹوگراف دے دیں۔ تو انہوں نے مجھے کہا تم تو بڑے خطرناک آدمی ہو، کیا مجھ سے، انہوں نے مذاق سے کہا ایسا، اور انہوں نے وہ سائن کر کے دیے۔ وہ اس میں انہوں نے شعر لکھا تھا تو مجھے تھوڑا تھوڑا یاد ہے، نقش ہے میرے دل پر نصب صدی کی تاریخ، لوگ آتے ہیں میرے پاس حوالوں کے لیے، اور مجھے کہا کہ آپ بھی میرے پاس حوالوں کے لیے آئے ہیں۔ تو گیلانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے پھر ایک میری ملاقات دفتر جناب نگر ختم نبوت کی کانفرنس میں ہوئی، وہاں پر وہ آ رہے تھے، مجھے دیکھ کر پہچان گئے۔ پھر میں اکثر ان کے پاس جیسے موقع ملتا تو میں جاتے رہتا تھا۔ تو ایک دن میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا آپ کے بیٹے سلیمان گیلانی وہ بھی نظمیں پڑھتے ہیں، تو ان کا مجھے کوئی بتائیں وہ کیسے ان کا اس طرف آئے۔ تو مجھے کہتے ہیں کہ اس کو بھی شعر و شاعری کا، ادب کا شوق تھا، نظمیں وغیرہ پڑھ لیا کرتا تھا۔ تو پھر میں نے دیکھا کہ جب میں کہیں محفل میں کہیں کانفرنسوں میں کہیں جلسوں میں جا نہیں سکتا تھا تو وہاں پھر میں اس کو بھیج دیتا تھا، تو پھر میں بوڑھا ہوتا چلا گیا اور وہ جوان ہوتا چلا گیا، تو اس طرح اس کا اب ایک نام بن گیا ہے۔ تو گیلانی صاحب سے میرا بڑا شوق تھا کہ بلکہ کئی میں نے بڑا ارادہ کیا تھا کہ ان کی زندگی کے اوپر ایک کتاب لکھوں، کافی چیزیں اکٹھی کی، کافی تصویریں بھی اکٹھی کی میری، پھر اس طرف موقع نہیں مل پایا، لیکن انشاءاللہ بہت جلد میں ان کی یہ یادیں، واقعات پر ایک کتاب بناؤں گا۔ تو مجھے یاد ہے جب حضرت گیلانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا جب وصال ہوا تو مجھے پتہ نہیں تھا، مجھے بس پتہ چلا اور جب ان کا جنازہ ہو چکا تھا، کیونکہ ان کا گھر تھوڑا دور تھا، مرغزار کالونی کے غالباً یہ ابھی جو مصطفیٰ ٹاؤن میں گیلانی صاحب کا جو گھر ہے، پہلے مرغزار میں ہوتے تھے، بعد میں وہ ادھر چلے گئے مصطفیٰ ٹاؤن میں، تو بڑا سائڈ پہ اور اندر کر کے تھا، تو وہاں جانا بھی تھوڑا ٹائم لگ جاتا تھا، تو میرے اس جنازے پر جا نہیں سکا۔ لیکن کچھ دنوں بعد پھر میں نے اس وقت ان کے بیٹے سید سلیمان گیلانی صاحب وہ بھی لاہور میں نہیں تھے، بلکہ پاکستان میں نہیں تھے، لندن ختم نبوت کانفرنس میں گئے ہوئے تھے۔ جب وہ آئے تو میں نے ان کو فون کیا، میں نے کہا کہ کیا بنا، کیسے ہوا والد صاحب کا؟ مجھے کہتے تھے کہ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے کہا ان کو، گیلانی صاحب کو کہا گیلانی صاحب چلیں، تو گیلانی صاحب نے کہا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، کہتے ہیں یہ بات تھی۔ تو فون پہ میری ان سے تعزیت ہوئی، تو اس کے بعد پھر ہم پھر تعزیت کے لیے حضرت خواجہ خان محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، میرے پیر مرشد، وہ جب لاہور میں آئے تو مجھے اطلاع ہوئی کہ حضرت کہہ رہے ہیں کہ گیلانی صاحب کے گھر جانا ہے، تو گاڑی کے اندر وہ ایک یادگار سفر تھا۔ گاڑی کے اندر ان کے صاحبزادے حضرت خلیل احمد صاحب اور غالباً نجیب احمد صاحب ہوں گے، دو صاحبزادے تھے، نجیب احمد صاحب یا سعید احمد صاحب اور خلیل احمد صاحب، اور میں بیٹھا تھا اور حضرت، ہم ان کی طرف آستانے پر پہنچے۔ میں نے پہلے فون کر دیا تھا گیلانی صاحب کو، سلیمان گیلانی صاحب کو، کہ حضرت آ رہے ہیں میرے ساتھ، تو ہم پر ان کے گھر پہنچے تو بڑا اچھا انہوں نے استقبال کیا اور بیٹھے، کئی باتیں ہوئی، اور کچھ چیزیں ذہن سے بھول گئی آہستہ تھوڑی تھوڑی، تو پھر
गिलानी साहब ने अपने बेटे उसामा को उसामा को बुलाया और तारुफ कराया कि ये मेरा साहबजादा है। उसके बाद से फिर मेरा सैयद सुलेमान गिलानी साहब के साहबजादे सैयद अमीन गिलानी साहब रहमतुल्लाह अलैह के पोते उसामा गिलानी के साथ मेरी दोस्ती बन गई। दोस्ती क्या थी, एक लंगोटिया यार था, लंगोटिया यार है मेरा, उसके साथ मेरा ताल्लुक़ बन गया और बहुत कमाल की दोस्ती हमारी बनी, एक जिगरी दोस्ती बन गई। अक्सर मैं उसामा के पास आता रहा, रहता रहा। हम कहीं दूर दूर महफिलों में जाते रहे, कहीं हमने सफ़र किए हैं इकट्ठे। और कभी वो उदास होता मेरे पास आ जाता, तो मैं उस वक़्त मरकज़ राजिया में होता था, कभी मेरे पास आके ठहर जाता, कभी मैं उसकी तरफ चले जाता। तो हमारी दोस्ती चलती रही। उसके बाद फिर उसामा की शादी हो गई और मैं अपने कामों में मसरूफ़ हो गया। फिर हमारी मुलाकात जो दिनों में होती थी, महीनों में हो गई, सालों में हो गई, तो वक़्त चलता रहा। उसी दौरान सैयद सुलेमान गिलानी साहब भी मंज़िलें तय करते रहे और मकबूलियत के मिराज पर चलते रहे। तो फिर मुझे याद है कि कुछ साल पहले मेरा एक दोस्त है अली अहमद कियानी साहब, उन्होंने अपनी शायरी की किताब तैयार करनी थी और उस किताब का नाम था मोहब्बत लाज़मी करना। तो मुझे कहते यार किताब को मैं क्या करूँ, मुझसे इतना सरमाया नहीं, कैसे तैयार करूँ? मेरी पहली किताब छपी थी और अब दूसरी किताब है। मैंने कहा कियानी साहब टेंशन ना लें, आपकी किताब में ऐसी शायरी करूँगा जो अब पाकिस्तान में और किसी ने नहीं छापी होगी और या किसी शायर की ऐसे नहीं बनी होगी। मैंने कहा कि किताब तैयार की, डिज़ाइन बनाया, फिर उसके बाद मैंने कहा कि इसको हम उर्दू गज़ल के जो सबसे बड़े उस्ताद हैं, उस्ताद ग़ुलाम अली ख़ान साहब के पास मैं ले चलता हूँ आपको, उनसे इस किताब का पेच लफ्ज़ या दिबाचा या तहरीर उनसे लिखवाते हैं। मैं ख़ान साहब के पास गया, ख़ान साहब ने भी तहरीर लिख दी। उसके बाद फिर मेरे इंडिया में दोस्त थे, अल्लाह उनको फ़िज़ रहमत करे, नदीम साहब, डॉक्टर नदीम साहब, वो पटियाला यूनिवर्सिटी, पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला में प्रोफेसर थे। थोड़ा अर्सा हो गया फ़ौत हो गए। उन्होंने अल्लामा इक़बाल और साहिल लुधियानवी के कलाम को उर्दू से पंजाबी गुरमुखी में उन्होंने कन्वर्ट किया, कमाल किताब बनाई। तो उनसे मैंने कहा, तो उन्होंने भी पेश लफ्ज़ लिख दिया। फिर उसके बाद फिर मैंने उनको अपने दोस्त को लेकर मैं पहुंचा सदात सराय यानी कि सैयद सुलेमान गिलानी साहब के गरीब खाने पर। मैं बड़ा खुश हुए, काफ़ी अरसे बाद मुलाकात हुई। तो मैंने कहा इस तरह लिखना तहरीर, उन्होंने कहा ठीक है। कुछ उनको कलाम उनको प्रिंट निकाल के दिए थे मैंने, तो फिर उनको फ़ोन किया कि तो उन्होंने तहरीर लिख कर दे दी। तो उनके बेटे उसामा से मुझे मिल गई। तो उसके बाद किताब भी तैयार हो गई और बहुत ज़बरदस्त किताब बनी, मोहब्बत लाज़मी करना। और उसमें ये बात थी कि उस किताब में कि सैयद सुलेमान गिलानी साहब ने भी पहली दफ़ा ही किसी किताब के ऊपर तहरीर या किसी किताब का दिबाचा लिखा होगा। और इसी तरह ग़ुलाम अली ख़ान साहब ने भी पहली दफ़ा ही किसी किताब का दिबाचा लिखा है, क्योंकि ये अक्सर लिखते नहीं हैं, ना ही आपने सुना होगा। अच्छा, फिर उसके बाद गिलानी साहब के साथ हमारा सफ़र हो गया। उसामा ने मुझे फ़ोन किया, ग़ालिबन 2016 या 17 की बात होगी कि मुझे उसामा ने फ़ोन किया कि वालिद साहब ने जाना है महफ़िल में ननकाना साहब, वहाँ पर मोहम्मद मतीन खालिद साहब जो मेरे उस्ताद हैं, उन्होंने महफ़िल रखी है नातों की, तो भी चल मेरे साथ। तो मैंने कहा ठीक है। मैं उसामा की तरफ पहुँच गया, तो हम निकले हैं। तो सैयद सुलेमान गिलानी साहब के साथ
اور ساتھ ان کا راستے میں ہمیں شیخو پورہ سے ان کا ایک شاگرد بھی مل گیا، فیصل۔ اور پھر اسامہ گیلانی صاحب اور ہم باتیں کرتے، گپے لگاتے لگاتے، باتیں بزرگوں کی کرتے کرتے ہم پہنچ گئے ننکانہ صاحب۔ وہاں پہ متین خالد صاحب نے بڑا ہمارا اچھا زبردست تعارف کیا، استقبال کیا۔ اور پھر واپسی میں پھر ہم آئے، واپسی میں پھر میں گیلانی صاحب کے گھر ہی ٹھہر گیا، اور صبح پھر وہاں سے پھر نکلا اور اپنے گھر پہنچا۔ پھر وقت چلتا رہا اسامہ کے ساتھ، پھر مصروفیت اور ملاقات نہیں ہو سکی۔ پھر کرونا کا زمانہ آیا تو مجھے پھر فونوں پہ باتیں ہوتی رہی، تو فونوں پہ حال چال اور وغیرہ پوچھتے رہے۔ تو بعد میں مجھے پتہ چلا کہ گیلانی صاحب نے کتاب لکھی ہے، یہ کتاب میری باتیں ہیں یاد رکھنے کی۔ تو ان کی یادداشتیں آپ بیتی اس کے اندر ہے، کچھ واقعات ہیں۔ تو میں نے اسامہ کو فون کیا، تو اسامہ نے کہا کہ والد صاحب نے نا کچھ کتابیں رکھی ہیں سائٹ پر، تو میں تمہیں دے دوں گا۔ وہ اسامہ نے کتاب نکالی اور مجھے آ کے میرے آفس آیا ملنے کے لیے، تو مجھے یہ کتاب گفٹ کی۔ کہتے ہیں ابا جی کو نہ بتانا، تو یہ میں نے ان کی جو انہوں نے رکھی ہوئی تھی کتابیں اس میں سے نکالی ہے۔ تو اس کے بعد پھر وہ بھی اسامہ بھی مصروف ہو گیا، اور فونوں پہ بات ہوتی رہی، اور پھر میں بھی اپنے کاموں میں مصروف ہو گیا، اور ہماری ملاقات فونوں پہ ہوتی تھی۔ تو کچھ دن پہلے مجھے اسامہ نے فون کیا کہ والد صاحب کا نا بیمار ہے، ان کا ہم نے بائی پاس کرایا ہے، تو ان کی دوائیاں چاہیے ہمیں، اگر آپ انڈیا سے منگا سکتے ہو۔ میں نے کہا ابھی تو بارڈر بند ہے، کوئی دوست وغیرہ بھی نہیں جا رہا۔ تو پھر میں نے کوشش کی لیکن کچھ سسٹم نہیں ہو سکا کہ دوائیاں منگانے کا۔ پھر میں نے اسامہ کو فون کیا، اسامہ سے پوچھا والد صاحب کی طبیعت کیسی ہے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ تو پھر سرکٹ چلتا رہا، وہ بھی کاموں میں مصروف، میں بھی مصروف۔ پھر مجھے رات کو میسیج ہوا، میرے ایک دوست نے کہا کہ سید سلمان گیلانی صاحب کا وصال ہو گیا۔ میں بڑا چونک گیا۔ تو پھر میں نے جمعیت علماء اسلام کا جو گروپ ہے لاہور کا کارکنان والا، اس میں نے دیکھا تو اس میں اعلان ہو چکا تھا کہ ان کے جنازے کا۔ تو پھر وہ ساری رات پھر میرے ذہن پر ان کی باتیں، ملاقاتیں گھومتی رہی۔ پھر میں نے صبح جامع اشرفیہ دوپہر کو پہنچ گیا، وہاں پر کافی ساتھیوں سے ملاقات ہوئی، گیلانی صاحب کا نماز جنازہ پڑھا، اور پھر ہم قبرستان کی طرف گئے۔ اب میرے ذہن پر تھا جہاں ان کے والد صاحب کی قبر ہے وہیں ہوگی، اس قبرستان سے گئے تو وہاں پر ہمیں کچھ جنازے کا نہیں پتہ لگا۔ تو بعد میں پتہ چلا کہ وہ جو ان کے گھر کے پاس قبرستان ہے وہاں چلے گئے۔ تو پھر اگلے دن میں اسامہ کو فون کیا، اور پھر میں اسامہ کے گھر گیا، جو انہوں نے نیا گھر بنایا ہے، وہ بھی مصطفیٰ ٹاؤن کے پاس ہی ہے۔ تو اس وقت وہاں پر مولانا الیاس چنوٹی صاحب آئے ہوئے تھے، کافی دیر ان کی ہم گفتگو سنتے رہے، باتیں ہوتی رہی۔ تو میں نے اسامہ سے ملا، دیر تو کافی چاہ رہا تھا ہم بیٹھیں، لیکن کچھ باتیں ہوئی۔ میں نے پوچھا اسامہ سے کہ والد صاحب کی قبر ان کے والد صاحب کے ساتھ کیوں نہیں بنائی، اپنے دادا کے ساتھ آپ نے کیوں نہیں بنائی؟ تو انہوں نے کہا ادھر ان کی گیلانی صاحب کی والدہ دفن ہے، تو والدہ کے ساتھ ہی دفن کر دی، ہمارے گھر سے بھی پاس ہے۔ تو اس طرح کچھ باتیں ہوئی، تو میں نے کہا کہ آپ لوگوں سے بھی یہ باتیں کچھ شیئر کر دی جائیں۔ تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ بھی میں کچھ باتیں ان کی جیسے یاد آئیں گی، کیونکہ ایک بہت بڑا وقت گزرا ہے ان کے ساتھ۔
حضرت امین گیلانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ بھی کئی باتیں ہیں، کئی واقعات ہیں جو آہستہ آہستہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔